वेलकम टू द हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम ऐसे 10 ड्रामे लाए हैं जिनका कोई मुकाबला ही नहीं। ये 10 ऑल इन वन है और इनके जोड़ का कोई ड्रामा आप ढूंढ कर लाएं ये मुमकिन ही नहीं। ये ड्रामे हर लिहाज से परफेक्ट और मुकम्मल हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, नूरजहां। ड्रामा सीरियल नूरजहां एक सीधी सादी मासूम लड़की की कहानी है। कहानी में ट्विस्ट नूर की मोहब्बत में गिरफ्तार सलमान को इसका रिश्ता देने के इनकार से शुरू होता है। कहानी का एक और मोड़ सलमान को इनकार के बाद नूरजहां की शादी ज़हीर से करवा देने पर सामने आता है। नूरजहां में उमर शहजाद एक अमीरजादे का किरदार निभा रहे हैं, जबकि अज़ीका डैनियल नूरजहां के मरकज़ी किरदार में एक मजलूम और ज़माने की सताई हुई दुशीज़ा के रूप में नाज़रीन की सारी हमदर्दियाँ समेटते दिखाई देती हैं। ड्रामे की दीगर कास्ट में हसाम खान, फरहान अली आगा, नाहिद शबीर, ज़हीन ताहिरा, शहजाद रज़ा, साजिदा सैयद, कायनात चौहान, सोनिया राव, हिरा शेख, फहाज खान और इरफान मोतीवाला जैसे सितारे भी नुमाया है। नंबर 9, बाबा जानी। ड्रामा सीरियल बाबा जानी में फैसल कुरैशी ने एक आइडियल मर्द का रोल प्ले किया है। इस ड्रामे की कहानी असफर नामी आदमी के गिर्द घूमती है जो बहुत ज़्यादा तबीयत का मालिक है और अवाइल उम्र में वालिदैन की वफ़ात के बाद अपनी बहनों नजीबा, नायला और नबीला की जिम्मेदारियों को भरपूर तरीके से निभाता है। असफन की बड़ी बहन नजीबा होशियार और चालाक, नायला दरमियानी और नबीला सबसे छोटी और नरमदिल लड़की है। जिंदगी के झमेलों में एक मोड़ पर उसकी मुलाकात सादिया नामी बड़ी उम्र की खातून से होती है, जिसकी एक खूबसूरत और जवान बेटी निमरा भी है। असफन सादिया को प्रपोज करता है और ये पेशकश भी करता है कि वह बतौर बाप उसकी बेटी की तमाम जिम्मेदारियां पूरे खुलूस और नीयत के साथ उठाने को तैयार है। इब्तिदा में निमरा असफन को पसंद नहीं करती और उसे बतौर बाप कबूल करने को तैयार नहीं होती, लेकिन रफ्ता रफ्ता असफन के खुलूस, इखलाक, शफकत और मोहब्बत से मुतासिर होकर उसे बाबा जानी के तौर पर कबूल कर लेती है। लेकिन ज़िंदगी असफन के लिए कभी आसान ना रही और अपनी सौतेली बेटी के साथ उसके रिश्ते को मुआशरे ने कबूल ना किया और यूँ उसकी मुश्किलात और बढ़ जाती हैं। नंबर 8, दिल मोम का दिया। ड्रामा दिल मोम का दिया एक अच्छा एंड था, लेकिन इस ड्रामे से लोगों ने कुछ इतनी उम्मीदें बांध ली थी कि अगर इसमें कुछ भी बुरा होता तो लगता था कि हमारे साथ ही कुछ बुरा हो रहा है। ड्रामे के मरकजी किरदार हफसल और उल्फत की शादीशुदा ज़िंदगी के आगाज़ से इख्तिताम तक के सफ़र को बहुत ही आला तरीके से आखिरी किस्त तक पहुँचाया गया। अब लोगों को इंतज़ार था कि क्या करेगा अफजल जब उल्फत उसके सामने आएगी, लेकिन इस आखिरी सीन ने तो हमेशा के लिए दिल में जगह ही बना ली। गुरूर के अंजाम को जिस तरह नीलम मुनीर और यासिर नवाज ने निभाया, इसकी कोई मिसाल नहीं। नाज़रीन ने इख्तिताम को पसंद किया, जिससे जाहिर होता है कि आखिर में हर किसी को वही मिलता है जिसके वो हकदार हैं, अच्छा या बुरा। इस तफरीही ड्रामे का एक अहम पैगाम था दिल मोम का दिया कि आखिरी किस्त भी इंतहाई जज्बाती थी। इसमें बहुत सारे रूह परवर मुकालमे और हालात थे जिन्होंने नाज़रीन को पूरी तरह से जीत लिया। नंबर 7, मोहब्बत रूठ जाए तो। मोहब्बत रूठ जाए तो रोमांटिक पाकिस्तानी ड्रामा है जो हम टीवी पर नशर हुआ। मोहब्बत रूठ जाए तो ये सीरियल बहुत सी सकाफती रवायात पर मबनी है, जैसे बच्चों की शादी और कुरान से शादी और गैरत के नाम पर कत्ल, जो हमारे माशरे में ख़वातीन को बदसतूर परेशान कर रहे हैं। जैन, शमाइल और शाहनवाज ऐसे दोस्त हैं जो बिरून मुल्क रहते हैं। शाहनवाज शमाइल से मोहब्बत करता है, लेकिन उसके इनकार के बाद वो वापस पाकिस्तान चला जाता है, जहाँ उसके वालिदैन उसे अपनी बचपन की मंगेतर से शादी करने पर मजबूर करते हैं। ताहम शाहनवाज शादी से पहले भाग जाता है और इसी दौरान शाहनवाज की बहन भाग भरी की शादी कुरान पाक से कर दी जाती है और शाहनवाज के लिए कुदरत ने कुछ और सोचा होता है जो कि खासा भयानक है, लेकिन वो इसमें से भी मस्बत रास्ते तलाश लेता है। नंबर 6, दीवानगी। ड्रामा सीरियल दीवानगी एक जज्बाती लड़के की दास्तान है जिसे एक सेंसिटिव लड़की से प्यार हो जाता है। इस ड्रामे की कहानी नगीन यानी हिबा बुखारी के गिर्द घूमती है, जिसका ताल्लुक एक निचले मतवस्त तबके के पस मंजर से है और सुल्तान दुरानी यानी कि दानिश तैमूर जो कि एक अमीर ताजर है, वो सियासी पस मंजर से ताल्लुक रखता है। सुल्तान ने बहुत छोटी उम्र में अपने वालिदैन को खो दिया था और तब से वो अपनी दादी बी जान यानी असमत जदी के साथ रहता है। नगीन अपनी बहन नुज़हत यानी फायजा गिलानी, बहनोई राशिद, नूरुल हसन और राशिद की माँ के साथ रहती है। नगीन एक प्राइवेट बस कंपनी में बस होस्टेस के तौर पर काम करती है। सुल्तान को उससे पहली नज़र में मोहब्बत हो जाती है। दूसरी तरफ सुल्तान की कज़न नरमीन यानी जोया नासिर, जो सुल्तान से शादी करना चाहती है, नगीन के खिलाफ मंसूबे बनाती रहती है। नंबर 5, खूबसीरत। खूबसीरत नामी ड्रामा बहुत ही हार्ट टचिंग स्टोरी पर मबनी है, जिसका प्रीमियर जियो एंटरटेनमेंट पर हुआ।
اس میں کرن حق، نمرا خان اور آغا علی مرکزی کردار میں ہیں۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ دلکش یعنی کرن حق اور ماہرہ یعنی نمرا خان سمر یعنی آغا علی سے محبت کرتی ہے، لیکن اس کے باوجود دلکش ماہرہ اور سمر کی کھلے عام محبت کے بارے میں بھی جانتی ہے۔ جلد ہی دونوں کے درمیان غلط فہمیوں کے نتیجے میں ان کی لائف خراب ہو جاتی ہے۔ ماہرہ اور سمر اپنے تعلقات ختم کر لیتے ہیں۔ حالات کی وجہ سے سمر اور دلکش شادی کر لیتے ہیں۔ اگرچہ دلکش کو ماہرہ پر افسوس ہوتا ہے، ماہرہ دلکش کی شادی شدہ زندگی کو غلط وے میں دیکھتی ہے اور ایک نیا پلان کرتی ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ انسان ایک چہرے پر ڈھیروں نقاب چڑھائے بیٹھا ہے۔ نمبر 4، خاموشی۔ خاموشی ایک ہارٹ بریکنگ پاکستانی ڈرامہ ٹیلی ویژن سیریز ہے جو کہ 2017 سے 2018 کے دوران نشر ہوا۔ اس میں زارا نور عباس، بلال خان، اقرا عزیز اور عفان وحید شامل ہیں۔ اسے تنقیدی پذیرائی ملی اور یہ 2017 کی سب سے زیادہ دیکھی جانے والی پاکستانی سیریز میں سے ایک تھی۔ یہ سیریز دو بہنوں ارسلہ یعنی زارا نور عباس اور نعیمہ یعنی اقرا عزیز کے گرد گھومتی ہے جو ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں۔ بڑی ارسلہ سادہ اور پر اعتماد لڑکی ہے، جبکہ چھوٹی نعیمہ لالچی اور کنجوس ہے جو ارسلہ سے حسد کرتی ہے۔ ان کا بھائی گڈو یعنی فضل حسین بھی بہت سادہ ہے اور ارسلہ کی حمایت کرتا ہے۔ ارسلہ کی منگنی عاطف یعنی عفان وحید سے ہوئی اور نعیمہ بھی اسے ہی پسند کرتی ہے، اس لیے وہ ان دونوں کو الگ کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتی ہے۔ ان کے والد صابر توقیر ناصر فیکٹری میں کام کرتے ہیں۔ ایک دن صابر عاطف اور ارسلہ کو اپنے گھر میں اکیلے بات کرتے ہوئے پکڑ لیتے ہیں، جس سے وہ ان کی منگنی توڑ دیتے ہیں۔ دراصل نعیمہ نے ان کو بہکایا ہوتا ہے اور بڑی چالاکی سے ارسلہ کا پتہ صاف کر کے خود عاطف سے شادی کر لیتی ہے۔ نمبر 3، دوبارہ۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ نئے ڈراماز میں سب سے پاپولر ڈرامہ سیریل ہے۔ بہترین اسکرپٹ، خوبصورت اداکاری، ہدایات اور حقیقت پسند مکالموں سمیت ڈرامہ سیریل دوبارہ میں وہ سب کچھ ہے جس کی بنیاد پر ناظرین کی بڑی تعداد اس ٹی وی سیریل کو بھرپور پذیرائی سے نواز رہی ہے۔ مرکزی کردار مہرو جب اپنی زندگی میں آگے بڑھنے لگتی ہے تو اس سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے، اسے مسلسل اس کا ماضی یاد دلایا جاتا ہے۔ ابتدا میں اس کی بھابھی سکینہ سمو اور پھر سہیلیاں اور بیٹا عفان اسے پریشان کرتے ہیں۔ مہرو کو بتایا جاتا ہے کہ وہ ساری زندگی اپنے مردہ شوہر پر ہی ماتم کرتی رہے گی، جبکہ کسی بھی بیوہ کے لیے سابقہ شوہر کی وفات کو بھلانا ویسے بھی کوئی آسان کام نہیں ہوتا۔ معاشرہ خواتین کا دقیانوسی تصورات میں زندہ رہنا پسند کرتا ہے۔ مختصر الفاظ میں کہا جائے تو معاشرہ بیوہ خواتین کو شادی کرنے پر جرم کا احساس دلانے لگتا ہے، اور اگر وہ شادی کر کے نئی زندگی بسر کرنے لگیں تو معاشرے میں بسنے والے دقیانوسیت پسند افراد کو بڑی تکلیف ہوتی ہے اور وہ چیخنے چلانے سے باز نہیں آتے۔ نمبر 2، پیار کے صدقے۔ پیار کے صدقے، جس میں یمنا زیدی اور بلال عباس مرکزی کردار نبھا رہے ہیں، یہ ڈرامہ ایک رومانٹک کامیڈی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی عبداللہ، اس کی ماں منصورہ بیگم اور اس کے سوتیلے باپ سرور عاقل، جو کہ انتہائی مکار اور لالچی فطرت کا مالک ہے، اس کے گرد گھومتی ہے۔ سرور عاقل عبداللہ کو ہر بات میں بلا وجہ تنقید کا نشانہ بناتا ہے۔ وہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ زندگی کے ہر میدان میں بری طرح ناکام ہے۔ پے در پہ ناکامیوں اور سرور عاقل کی بلا وجہ کی تنقید نے عبداللہ کو حقدار اعتماد سے عاری انسان بنا دیا، جو اپنے ہر فیصلے کو شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ لیکن ڈرامے میں محجبین کے ساتھ اس حقلے ہیرو کا ڈھیر سارا فن بھی موجود ہے۔ کہانی زنجبیل عاصم شاہ کی تحریر کردہ ہے۔ دیگر کرداروں میں عتیقہ اوٹھو، عمیر رانا، یشما گل اور دیگر شامل ہیں۔ نمبر 1، سنگ ماہ۔ ڈرامہ سنگ ماہ ہم ٹی وی کا فیمس ڈرامہ ہے جو کہ پٹھانوں پہ بنا ہے۔ اس میں عاطف اسلم، نعمان اجاز، کبرا خان، ہانیہ عامر اور زاویہ نعمان مین رول میں ہے۔ ڈرامہ دیکھنے کے بعد یہ سوچ آتی ہے کہ ہمیں معاشرے میں رہنے والے لوگوں کو ایک ہی نظر سے دیکھنا چاہیے اور ان سب کے ساتھ ایک ہی جیسا سلوک کرنا چاہیے، وہ جس بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اور اگر غیر مسلم سے کوئی ایسا گناہ ہو جائے جو معافی کے قابل نہ ہو تو پھر بھی اسے معاف کیا جائے، شاید وہ آپ کی اس برتاؤ سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لے۔ اس ڈرامے میں غق کرنا انتہائی ایک فضول اور جاہلوں والا کام ہے، کیونکہ ہم زبردستی کسی کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کر سکتے، اور اس کے علاوہ اگر کسی کمزور اور بے بس بندے کی بے بسی کا فائدہ اٹھا کر تم اس کے ساتھ کچھ برا کرو گے اور اس کے بعد بھی اسے تنگ کرتے رہو تو ایک نہ ایک دن وہ کمزور انسان بھی اتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ آپ کی بربادی اسی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔